इस वक्त हम मौजूद हैं बनी गाला इमरान खान की रिहाइश गाह के हवाले से, जो इस वक्त खबरें गर्दिश कर रही हैं कि इमरान खान के घर की तज़ीन व आरैश वगैरह का सिलसिला शुरू हो चुका है। यहाँ पे मौजूद है, ये देख सकते हैं, यहाँ पे नए पौधे लगाए गए हैं और यहाँ पे घर को पेंट वगैरह भी किया गया है। सिक्योरिटी बैरियर भी यहाँ पे लगा दिए गए हैं। यहाँ पे पहले भी सिक्योरिटी बैरियर, लेकिन उनमें इजाफा देखा गया है। और इस वक्त जो मीडिया के ऊपर खबरें गर्दिश कर रही हैं कि इमरान खान की रिहाई को पेश नज़र यहाँ पे जो है वो उनकी घर की तज़ीन व आरैश की जा रही है। बिल्कुल ये खबर दुरुस्त है। जिस हवाले से हमने ये 7 दिन पहले ये खबर दी थी, उसके बाद जो है वो नजब सेठी और मंसूर अली खान ने कहा कि इमरान खान साहब से गैर सियासी शख्सियत की 2 से 3 मरतबा मुलाकात हो चुकी है और मामला आगे डेवलप होते हुए दिखाई दे सकते हैं। इस तरफ जो खान साहब के ये जो सिक्योरिटी फर्स्ट बैरियर है, इसकी तज़ीन व आरैश भी हो चुकी है। यहाँ पे हमने लोगों से बात भी की है, उन्होंने कहा कि हमने अपनी मदद आपके तहत जो है वो खान साहब के घर को मेंटेन रखा हुआ है। ज़िया साहब, सॉरी ज़ईम सदो ज़ई साहब, ये बताइएगा कि इमरान खान की जो रिहाई के पेश नज़र ये जो डेवलपमेंट होने जा रही है, तो आप समझ रहे हैं कि खान साहब कितनी देर तक मज़ीद जेल के अंदर हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। आज हम स्पेशल खान साहब के घर आए, इधर से विज़िट करके जाएं। इसमें जिस तरीके से आज खबरें चल रही हैं, नजब सेठी का आपने हवाला दिया, मंसूर खान का हवाला दिया, आपको ये पता होना चाहिए कि ये किसके टाउट हैं। हम इनको टाउट समझते हैं। अब जो आप कह रहे हैं कि खान खबरें गर्दिश कर रही हैं, खान साहब रिहा हो रहे हैं, हम किसी भी ऐसी खबर पर यकीन नहीं रखते जब तक कि खान साहब रिहा ना हो जाएं। उसकी वजह 3 साल हो गए हम लोग ये हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, और उसके बाद जब इलेक्शन हुआ हमें बड़ा यकीन था कि इलेक्शन के बाद हालात बेहतर हो जाएंगे। उसके बाद इसी तरीके से हमने मुख्तलिफ एहतजाज किए, लेकिन हर रोज़ जो यानी कि निकलता हुआ दूसरा दिन हमारे लिए मुश्किलात का बायस बना। अब पाकिस्तान हालत जंग में है। आपके सामने 6 और 7 ये जो हमारा पिछले दिनों में गुजर गया मई, उसमें इंडिया ने बाकायदा हमला किया। अभी कश्मीर में बिल्कुल लाइन ऑफ कंट्रोल में जंग लगी हुई है, लेकिन यहाँ पर आप देखें ये जो उर्दली हुकूमत है और बाकी जो लोग हैं वो सिर्फ खान साहब के पीछे लगे हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के पीछे लगे हुए हैं। इसलिए हम किसी भी मामलात में यकीन नहीं करेंगे। जुनैद अकबर साहब ने, जिस तरह अली हमजा साहब ने ये एक मिशन उठा लिया है, और इंशाअल्लाह हमारी जो जमात है वो एक तहरीक की तरफ जा रही है। हम तहरीक पे यकीन रखते हैं, खान साहब भी अवाम पे यकीन रखते हैं, और अवाम बाहर निकलेगी। और तब तक इमरान खान साहब रिहा नहीं हो जाते जब तक पूरी अवाम 25 करोड़ लोग बाहर नहीं निकलते। अच्छा सरदार साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त कारकुन पुरजोश हैं और वो बनी गाला को देखना चाहते हैं, बनी गाला की ताज़ा तरीन वीडियो देखना चाहते हैं। कल से सोशल मीडिया के ऊपर ये वीडियोज़ वायरल हो रही हैं कि इमरान खान के आमद के ऊपर जो है वो रोशनाइयाँ भी की जा रही हैं, यहाँ पे पेंटिंग भी की गई है, फूल भी लगाए गए हैं, पौधे, सिक्योरिटी बैरियर को भी बड़ा मेंटेनेंस जो है वो मुकम्मल कर लिया गया है। तो कारकुन बड़े पुरजोश हैं। खान साहब को रिहा कर दिया जाता है तो कितना बड़ा काफिला यहाँ पे पहुँचेगा बनी गाला? देखें, ये जो अजीन और रैश जो आप पौधे जिस चीज़ें बात कर रहे हैं, ये अभी एक नौजवान से भी यहाँ बात हुई है, वो अपनी मदद आप सारा काम कर रहे हैं, ये तो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं ना। तो बाकी जो दूसरी बात है कि खान साहब रिहा होंगे तो दुनिया अवाम कितनी होगी? अवाम इतनी होगी कि जिस दिन हमारे कायद रिहा होंगे, आपको इस पूरे पिंडी इस्लामाबाद के अंदर ना गाड़ी की जगह मिलेगी, ना ही आप जिधर भी देखेंगे आपको दुनिया नज़र आएगी। इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में मसाली इस्तकबाल होगा इमरान खान का, और हम समझते हैं कि उनको कानून और आइन के तरीके से अगर बाहर आने देते हैं तो ठीक, नहीं तो इनके लिए मसाइल बनेंगे जब हमारी तारीख चलेगी तो। अच्छा ये बताइएगा कि जब ये लोग जो अभी से कारकुन जो है वो जश्न की तैयारियां कर रहे हैं, और ख़बरें जो हैं वो मुसलसल यही आ रही हैं, मुस्लिम लीग नून के कैंपों से भी ये खबर आ रही है, और मुस्लिम लीग नून के कैंपों के अंदर बहुत बड़ी तशवीश फैली हुई है। इमरान खान की गैर सियासी शख्सियात के साथ मुलाकात हुई, मुलाकात में अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया गया, ख़ासकर उसमें मोदी और भारत की जंग के हवाले से जो है वो बातचीत की, और खान साहब को बताया गया, खान साहब को ब्रीफ़ किया गया कि जिस तरह वज़ीर आज़म को प्रॉपर ब्रीफ़ किया जाता है, खान साहब को वज़ीर आज़म की प्रोटोकॉल के साथ सिक्योरिटी में लाया गया, और जैसे वज़ीर आज़म को ब्रीफ़ किया जाता है खान साहब को उसी तरीके से ब्रीफ़ किया गया। खान साहब को बताया गया कि जिस तरह नवाज शरीफ चुप है, मरियम चुप है, शहबाज चुप है, मोदी दोबारा जो है वो हमला करना चाहता है, तो ऐसी सूरत हाल के ब्रीफ़ के ऊपर इमरान खान साहब ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया, उन्होंने कहा ये मुल्क भी मेरा है, ये फ़ौज भी मेरी है। तो ये सारी जो कड़ी मिलते हैं खान साहब को रिहाई के बारे में भी कहा गया, तो खान साहब ने कहा कि मैं अदालतों के थ्रू रिहा हूँगा।
تو یہ خبریں جھوٹی تو نہیں ہیں، ان میں صداقت تو ضرور موجود ہے کہیں؟ دیکھیں بالکل اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ حکومت کی طرف سے بڑے تقریباً اچھے بھی اس وقت بیانات آ رہے ہیں، اور ابھی رانا ثناء اللہ نے بھی کہا کہ ہم سیریس بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کے پلے ہے کیا ہے؟ دوسری بات جو آپ نے کہا کہ ان کے ساتھ ملاقاتیں جاری ہیں، ملاقاتیں آج نہیں، ملاقاتیں بہت ٹائم سے جاری ہیں، لیکن ابھی جو حالات ہیں وہ پاکستان جنگ کی حالت میں ہے، اور جس طریقے سے پیچھے انڈیا نے حملہ کیا، خان صاحب نے اپنے پاکستان تحریک انصاف اور اپنے ٹائیگروں کو اجازت دی کہ آپ بالکل اس کے اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور خان صاحب نے ہمیشہ فوج کے حق میں ہی بات کی ہے۔ اگر چند کوئی بندے جو فوج جو قانون کی وائلیشن کرتے ہیں اس کی بات کی انہوں نے کہ قانون اور آئین سب کے لیے برابر ہے۔ دوسری جو بات آپ نے کیا کہ جو کارکن جو جشن بنا رہے ہیں، کارکن جشن نہیں بنا رہے ہیں بلکہ کارکن اپنے لیڈرشپ کو بالکل ابھی ان کے گلے تک پہنچ چکے ہیں کہ آپ احتجاج کی کال دیں تاکہ ہم باہر نکلیں اور اپنے خان کو ان سے آزاد کروائیں، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ خان صاحب چاہے یہ ان کو قانونی طریقے سے چھوڑتے ہیں تب بھی نہیں چھوڑتے تو ہم اگر انڈیا کے خلاف جنگ لڑ سکتے ہیں، ہم بیرونی دشمن کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہیں، تو ہم اپنے لوگوں کے ساتھ بھی 3 سال سے مقابلہ کر رہے ہیں، اور ہم ثابت کریں گے ہم انشاءاللہ خان صاحب کو رہا کروا کر، کیوں نہ ہماری اس میں جان بھی جاتی ہے ہم ورکروں کی، ہم اپنی جان کی کو نذرانہ دے کر خان کو آزاد کروائیں گے انشاءاللہ۔ اچھا سردار صاحب یہ بتائیے گا لاسٹلی کہ جب خان صاحب رہا ہوں گے تو آپ کا جوش کیسا ہوگا؟ کتنے من پھول لیں گے، کتنی مٹھائیاں لیں گے، کتنے جوش و خروش میں پہنچیں گے، کتنی بڑی ریلی کے ساتھ آپ خان صاحب کا استقبال کریں گے؟ دیکھیں وہ تو اس طرف تو ہم نے سوچا نہیں ہے، لیکن وہ دن پتہ نہیں کیسا ہوگا، کیا یعنی میں آپ کو کیا ایکسپلین کروں، میں نہیں کر سکتا ہوں، لیکن اللہ کرے کہ ہماری زندگی میں بہت جلد خان صاحب باہر آئیں تو ہمارے لیے زندگی میں جو کچھ ہم نے حاصل کرنا ہے وہ سمجھے وہ دن وہی ہوگا ہمارے لیے، اور ہم سوچیں گے کہ ہم نے ایک پوری دنیا اچیو کر لی، جس طرح ہم خان صاحب کو اس جیل سے باہر نکل کر اس اڈیالہ کی طرف آتے ہوئے دیکھیں گے، اور ہم اپنی جان بھی ان کے اوپر نچھاور کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پھول تو تھوڑی سی چیز ہے۔ عمران خان کا ایک ٹویٹ جو ہے وہ پوری دنیا کے اوپر وائرل ہو جاتا ہے، اور جو شہباز شریف ہے جنگ کی صورت میں صبح 3 بجے سوئمنگ پول میں نہا رہے ہوتے ہیں، تو یہ ملک میں جنگ کی صورت ہوتی ہے اور سوئمنگ پول میں نہا رہے ہوتے ہیں، اچانک فون آتا ہے کہ جنگ بندی، تو پاکستان نے حملہ صبح 4-5 بجے کیا، اور وزیر اعظم کو کہتے ہیں کہ جو ان کو فون آیا تو جنگ بندی کا وہ صبح 3 بجے کا ٹائم تھا، گھنٹی بجی تو ضیاء نے ان کو فون پکڑا دیا، تو شہباز شریف نے کہا ویلکم، تو جنگ بندی تو شام 4 بجے ہوئی۔ یہ کون سی جنگ بندی ہے جو صبح 3 بجے ملک جنگ کی صورت میں ہے اور وزیر اعظم جو ہے وہ سوئمنگ پول میں انجوائے کر رہے ہیں؟ دیکھیں خان صاحب نے بہت پہلے کہہ چکے تھے کہ ایک تو یہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں، اور دوسرا اس کے بعد یہ زیادہ غور بھی نہیں کرتے ہیں، تو بات یہ ہے کہ ان کی حالت دیکھیں کہ جب جنگ لگی تو یہ سارے بلوں میں چھپ گئے، ان کا وہ پتہ چل رہا تھا کہ پاکستان میں کوئی سوائے ایک ISPR کے علاوہ کوئی دنیا کا بندہ موجود ہی نہیں ہے جو ہمیں خبر دے۔ اس کے بعد جو ہی جنگ کی جو سیز فائر جنگ بندی ہوتی ہے اس کے بعد یہ بلوں سے نکلتے ہیں، اور میاں محمد جو مولوی شریف صاحب ہیں وہ ڈیزائن کرتے ہیں، ان کی بیٹی جو ہے نا وہ پیچھے سے توپ چلا رہی ہے، ایک نے جہاز پکڑا ہوا ہے، اور یہ اردلی جو وزیر اعظم ہے یہ کہہ رہا ہے کہ جناب سپاہ سالار صاحب زندہ باد۔ سپاہ سالار صاحب ٹھیک ہے ماننے والی بات ہے، زندہ باد ہیں، لیکن تو پہلے کدھر تھا جب تمہیں فون آیا، تو اس دن کدھر تھا؟ اور اتنا بڑا یہ جھوٹ، اور سب سے پہلے یہ اپنا دونوں بھائی اور ان کی جو بھتیجی اور ان کی جو پارٹی ہے یہ فیصلہ کر لیں کہ جنگ کس نے ڈیزائن کی، جیتی کس نے ہے، اور ہارا کون ہے۔ کم از کم یہ تو عوام کو آپ سمجھا دیں، ہمیں آپ کی سمجھ نہیں لگ رہی ہے کہ آپ کیا جو ناپ رہے ہیں، اور ہمیں یہ پتہ کہ مودی کے آپ یار ہیں، کبھی بھی آپ مودی کے خلاف بیان نہیں دیں گے۔ اگر آپ بیان دیں گے تو آپ ایک جو اس وقت جس کو آپ نے قید کیا ہوا ہے، جو بے بس ہے، اس پہ بیان دے سکتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو آپ قید کروا سکتے ہیں، مروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ آپ سے بڑا چور ڈاکو دنیا میں کوئی نہیں ہے۔